बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुज़म्मिल इन्फो में खुशामदीद। मेरी कज़न की शादी हो रही थी, तभी बारात आई। एक औरत ने कह दिया, अगर तुम लोगों ने इस लड़की से अपने बेटे की शादी की तो तुम्हारा बेटा शादी के 7वें रोज मर जाएगा। ये सुनकर उसके ससुराल वाले परेशान हो गए और मेरी कज़न की बारात वापस चली गई। मेरी कज़न ने इस बात का इतना सदमा लिया कि उसने खुदकुशी की कोशिश की, मगर हमने इसे बचा लिया। मुझसे इसकी ये हालत ना देखी गई। मुझे यकीन था कि इस औरत ने मेरी कज़न के बारे में झूठ बोला था। मैंने अपने शौहर से कहा कि मेरी कज़न से शादी कर लो। मेरे मुकाबले में वो बहुत खूबसूरत और जवान थी, इसलिए मेरा शौहर जल्दी मान गया। दोनों की शादी हो गई और जब 7वां रोज आया तो दफ्तर से मेरे शौहर का फोन आया और ये सुनकर मैं सकते में आ गई, क्योंकि मेरा शौहर तो वाकई। मेरा नाम अनम है और मेरी शादी को 10 साल हो चुके थे। मेरे 3 बेटे थे और मेरा शौहर बहुत अमीर आदमी था। शादी से पहले मैंने भी बहुत बुरी जिंदगी गुजारी, मगर शादी के बाद मेरे शौहर ने मुझसे बहुत सारे सुख दिखाए। ये रिश्ता मेरे भाइयों और भाभीयों ने तय किया था, क्योंकि मेरा शौहर मुझसे उम्र में बड़ा था, इसलिए मुझे यहाँ शादी नहीं करनी थी। लेकिन मेरे घर वालों ने मुझे मजबूर कर दिया और फिर मुझे यहाँ शादी करनी पड़ी। मेरा शौहर बहुत पैसे वाला था, इसने मेरे इर्द गिर्द आसाइशों के ढेर लगा दिए। अब जब मैं अपने मेके जाती थी तो वो सब मेरे आगे पीछे फिरते थे, क्योंकि मैं हर बार उनके लिए कीमती तोहफे लेकर जाती थी। पूरे खानदान में मेरी बहुत इज्जत थी, क्योंकि मेरा शौहर सबका ख्याल रखता था। मैं भी अपने खानदान वालों का ख्याल रखती थी और उनके दुख सुख में शरीक होती थी। इन्हीं दिनों मेरी कज़न की शादी होने लगी तो मैं भी शिरकत के लिए उनके घर पहुंच गई। मेरी कज़न की शादी हो रही थी। हम सब खुश थे कि उसकी शादी एक अच्छे घर में हो रही थी, मगर उसी वक्त एक बदशुगनी होगी। इस रोज मेरी कज़न का निकाह होने वाला था। हम इसे बाहर लेकर आए तो बारात में मौजूद एक औरत की नजर दुल्हन पर पड़ गई। इस औरत ने सबके सामने कह दिया, अगर तुम लोगों ने इससे अपने बेटे की शादी कर दी तो तुम्हारा बेटा 7वें रोज मर जाएगा। ये बात सुनकर हम सब हक्का बक्का रह गए। आखिर इस औरत ने इतनी बड़ी बात कैसे कह दी थी? अब तो इस औरत ने ये बात कह दी थी और ये बात सुनकर इसके ससुराल वाले परेशान हो गए थे। हम सब इन्हें देखने लगे कि अब वो क्या फैसला करते हैं, लेकिन उनके चेहरे बता रहे थे कि वो इस बात को सच समझ चुके थे। ये देखकर मैं खुद भी परेशान हो गई थी, क्योंकि अगर आज मेरी कज़न की बारात वापस चली जाती तो दोबारा कभी इसके लिए कोई रिश्ता नहीं आ सकता था। इस मौके पर मेरे खानदान के लड़कों ने इसके वालिदैन की बड़ी मिन्नत समाजत की, मगर वो टस से मस ना हुए और इस तरह मेरी कज़न की बारात वापस चली गई। इस रोज मैं भी अफसुर्दा होकर घर आ गई। अब जब भी मैं मेके कॉल करती थी तो इन सबसे पहले अपनी कज़न मायरा के बारे में पूछती थी। मुझे लगा कि वो काफी समझदार लड़की होगी और इस सूरत हाल से निकल आएगी, मगर वो तो बहुत बुज़दिल निकली, क्योंकि एक दिन मेरी भाभी ने मुझे बताया कि मेरी कज़न ने इस बात का इतना सदमा लिया कि उसने खुदकुशी की कोशिश की, मगर हमने इसे बचा लिया। ये सुनकर मैं बहुत ज्यादा परेशान हो गई, क्योंकि मायरा जैसी लड़की से ये तवक्को मुझे नहीं थी। मैं अपने मेके गई तो मैं इससे मिलने भी गई। वो वाकई बहुत बीमार लग रही थी। मुझसे इसकी हालत ना देखी गई। मुझे यकीन था कि इस औरत ने मेरी कज़न के बारे में झूठ बोला था। कोई किसी को देखकर ये बात कैसे कह सकता था कि उसके साथ आने वाले दिनों में क्या होने वाला था? वैसे भी वो औरत कोई नजूमी तो थी नहीं जो मेरे कज़न के रिश्ते को खराब करके चली जाती। और अब मेरी कज़न ने सदमा अपने दिल से लगा लिया था। मैं चाहती थी कि जल्द से जल्द उसकी शादी कहीं हो जाए ताकि वो इस सूरत हाल से निकल आए, मगर ये सुनने के बाद कोई भी उससे शादी के लिए तैयार नहीं था। ऐसे में मुझे एक ख्याल आया। एक दिन मैं और मेरे शौहर अपने कमरे में बैठे थे कि मैंने अपनी कज़न मायरा का जिक्र छेड़ दिया और कहा कि उस बेचारी की शादी टूट गई है। दरअसल इस मौके पर मैंने अपने शौहर से बात छुपा ली थी कि इसकी शादी क्यों टूट गई थी। चूंकि मेरा शौहर इस शादी में मेरे साथ नहीं था, इसलिए असल बात का इल्म उसको नहीं था, और वैसे भी अगर इसे असल बात का इल्म हो भी जाता तो वैसी बातों पर यकीन नहीं करता था। लिहाजा मैंने अपने शौहर से कहा कि मेरी कज़न से शादी कर लो। मेरे मुकाबले में वो बहुत खूबसूरत और जवान थी, तो मेरा शौहर मुझे हैरानगी से देखने लगा। मैं तुम्हारे होते दूसरी शादी कैसे कर सकता हूँ? इसने मुझसे ये बात कही तो मैंने मुस्कुरा कर कहा, अच्छा तो मेरे मरने की बात कर लोगे? ये सुनकर वो घबरा गया। नहीं नहीं, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा, लेकिन मैं दूसरी शादी की खुद इजाजत तुम्हें दे रही हूँ। अगर तुम दूसरी शादी करना चाहते हो तो मेरी इस कज़न से कर लो। वैसे भी तो तुम अमीर हो, तुम 2 बीवियों का खर्चा उठा सकते हो। ये सुनकर मेरा शौहर कुछ सोचने लगा। तो क्या तुम्हारे खानदान वाले मान जाएंगे? मेरे शौहर ने ये बात कही तो मैं मुस्कुरा दी। वाकई मेरा शौहर भी दूसरी शादी करना चाहता था, इसलिए मैंने इसे कह दिया कि ये सब तुम मुझ पर छोड़ दो। ये सुनकर मेरा शौहर जल्दी मान गया। मैंने कुछ दिन बाद अपने घर वालों से बात की और इन सब ने मुझे सख्ती से मना कर दिया। दरअसल इन्हें भी लगता था कि मायरा वाकई इतनी मनहूस थी कि इसकी जहां भी शादी होगी वहां इसका शौहर मर जाएगा।
خیر اپنے خاندان والوں کو مناتے مناتے مجھے کافی ہفتے لگ گئے، کیونکہ انہیں لگتا تھا کہ مجھے خود ہی بیوہ ہونے کا شوق تھا، مگر میں نے انہیں سمجھایا کہ کوئی بھی عورت اتنی منحوس نہیں ہوتی، اگر شادی کے بعد اس کا شوہر مر جاتا تو یہ لڑکی کی قسمت میں لکھا ہوتا تھا۔ میں نے ان سب کو سمجھایا کہ یہ سب جہالت اور گمراہی کی باتیں ہیں، تب جا کر انہیں یقین آیا، اور ایک دن بڑی سادگی کے ساتھ میری کزن اور میرے شوہر کا نکاح ہو گیا۔ ویسے تو میری کزن بھی اس رشتے کے لیے نہیں مان رہی تھی، مگر میں نے اسے کہا کہ یہ تمہاری آخری چانس ہے، اگر تم نے یہاں شادی نہیں کی تو کبھی تمہاری شادی نہیں ہو پائے گی۔ یہ سن کر وہ گھبرا گئی اور اس نے اس رشتے کے لیے ہاں کر دی۔ پھر ان دونوں کی شادی ہو گئی اور میری کزن میرے ہی شوہر کی دلہن بن کر ہمارے گھر آ گئی۔ یہ بات میرے بچوں کو معلوم نہیں تھی، لیکن مجھے پتا تھا کہ ایک نہ ایک دن یہ بات ان کو معلوم ہو جائے گی۔ تب کے لیے میں نے سوچ لیا تھا کہ میں انہیں سب سچ بتا دوں گی۔ خیر ابھی تو میں خوش تھی کہ میری کزن کی شادی ہو چکی تھی، اور شادی ہونے کے بعد اس کا گھر بھی بس چکا تھا۔ دوسری شادی کے بعد میرا شوہر بھی بہت خوش نظر آ رہا تھا۔ خیر دن بڑی تیزی سے گزرتے گئے، لیکن ایک ڈر بھی تھا جو ہم دونوں کزنوں کو ڈرا رہا تھا، اور میں اور مائرہ جب بھی ساتھ بیٹھتے تو مجھ سے اکثر یہ بات کہتی تھی کہ مجھے اب بھی اپنی قسمت سے ڈر لگتا ہے، اگر اس عورت کی بات سچ نکل آئی تو میں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہوں گی۔ مگر میں ہر بار اسے تسلی دیتی کہ دیکھنا ایسا کچھ نہیں ہوگا، یہ اس عورت نے یقیناً جھوٹ بولا تھا، اس کا مقصد تمہاری شادی رکوانا تھا، لیکن تم فکر نہ کرو کیونکہ تمہارے سسرال والوں نے تمہارے حق میں یہ اچھا ہی کر دیا، کیونکہ اب تمہاری شادی اس سے بھی اچھی جگہ پر ہو چکی ہے، اسے تم فکر مت کیا کرو۔ میری تسلی سن کر وہ بھی پرسکون ہو جاتی تھی۔ وہ مجھ سے کافی چھوٹی تھی، اس لیے مجھے بہت پیاری لگتی تھی۔ وہ یہاں آ کر میرے بچوں کے ساتھ کافی گھل مل جایا کرتی تھی، اور جہاں تک میرے شوہر کی بات تھی وہ تو اتنی جوان اور خوبصورت لڑکی سے شادی کرنے کے بعد بہت ہی خوش نظر آ رہا تھا۔ میرے خاندان والے اکثر مجھ سے کہتے تھے کہ تم بڑی عجیب عورت ہو جس نے اپنے شوہر کی دوسری شادی کر دی۔ یہ سن کر میں ہنس دیتی تھی۔ دن یوں ہی گزرتے گئے اور میرے شوہر کی شادی کو 7 دن ہو گئے۔ ہمارے خاندان میں رواج تھا کہ شادی کے 7ویں دن دلہن کے گھر والے اسے آ کر لے جاتے ہیں، اس لیے صبح سویرے ہی ہمائرہ اپنے میکے چلی گئی۔ اس سے پہلے میں نے اسے بہت ساری شاپنگ بھی کروائی تھی، اس سے وہ کافی خوش نظر آ رہی تھی۔ اس کے گھر والوں نے اپنی بیٹی کو اتنا خوش اور پرسکون دیکھا تو مجھے بہت دعائیں دینے لگے۔ اس دن میرا شوہر صبح سویرے ہی دفتر کے لیے نکل گیا اور میں بھی بچوں کو اسکول بھیج کر آرام سے بیٹھ گئی۔ میں اس وقت ٹی وی دیکھ رہی تھی جب اس کے دفتر سے فون آیا، اور یہ سن کر میں سکتے میں آ گئی کیونکہ میرا شوہر تو واقعی مر چکا تھا۔ اس کے ایک آدمی نے بتایا کہ صبح سویرے میرے شوہر کو دل کا دورہ پڑا اور وہ مر گیا۔ یہ سن کر میں حیران رہ گئی۔ تھوڑی دیر بعد ایمبولینس ہمارے دروازے پر آئی تو میں یکدم رونے لگی اور اپنے شوہر سے لپٹ گئی۔ کچھ دیر بعد میرے خاندان والے جمع ہو گئے اور مائرہ بھی گھر واپس آ گئی۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں بہت منحوس ہوں، مگر آپ نے میری بات کا یقین نہیں کیا۔ دیکھا میں نے آپ کا ہنستا بستا گھر بھی اجاڑ دیا۔ وہ میرے گلے لگی تو بے ہوش ہو گئی۔ میں نے اسے اسپتال بھیج دیا۔ میرے شوہر کی تدفین کے موقع پر سب نے کہا کہ مائرہ منحوس ہے، اس کے والدین کے اس کے گھر اس کو بھیج دو، مگر میں نے کہا کہ سب کو چپ کروا دیا میں نے کہ مائرہ ماں بننے والی تھی۔ یہ سن کر سب خاموش ہو گئے۔ میرے شوہر کو مرے ہوئے 1 ہفتہ ہوا تھا تو گھر لوگوں سے خالی ہو گیا اور پیچھے میں اور میری کزن مائرہ رہ گئے۔ اس دن مائرہ رونے لگی اور کہا کہ میں نے آپ کا گھر بھی اجاڑ دیا۔ یہ سن کر میں نے پہلی بار اسے سچ بتایا، تم نے میرا گھر نہیں اجاڑا بلکہ میں نے خود اپنا گھر اجاڑا ہے۔ یہ سن کر وہ ہکا بکا رہ گئی۔ آپ یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ اس کا سوال سن کر میں نے جواب دیا، دراصل میں اپنے شوہر سے پیار نہیں کرتی تھی بلکہ مجبوری میں اس کے ساتھ رہ رہی تھی۔ وہ بہت بے حس انسان تھا، اس سے اپنی دولت سے مجھ جیسی چھوٹی لڑکی کو خرید لیا اور مجھے ملازموں کی طرح گھر رکھ کر خود باہر عیاشی کرتا تھا، اس لیے میں نے اس کی شادی تم سے انتقام لینے کے لیے کی۔ یہ سن کر مائرہ حیران رہ گئی۔ میرے شوہر کے مرنے کے بعد اس کی ساری دولت میرے بیٹوں کی تھی، اس لیے میں اپنی کزن کو بھی اپنے ساتھ اس گھر میں رکھ لیا تھا۔ عورت اگر انتقام پر اتر آئے تو اپنا ہی گھر اجاڑ دیتی ہے، کیونکہ عورت ہمیشہ مرد سے محبت اور عزت مانگتی ہے۔ اگر مرد یہ سب نہ دے پائے تو وہ اس سے بدلہ لینے کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہے۔